बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर एतराज़ करने वाले ये कहते हैं कि सहाबा कराम अलैहिम रिदवान ने मिलाद नहीं मनाया, इसलिए हम नहीं मनाते। मतलब ये कि सहाबा कराम अलैहिम रिदवान अगर मिलाद मनाते तो हम भी मनाते। आज मैं इनसे पूछता हूँ, जो सहाबा कराम अलैहिम रिदवान करते रहे आप क्यों नहीं करते? सिर्फ मिलाद के बारे में आके आप इस तरह के एतराज़ात करते हैं, हालांकि सहाबा कराम अलैहिम मिलाद मनाते थे और इसके हवाले में आपको आखिर में दूंगा। पहली बात, आज हम इनसे 3 सवाल करते हैं कि सहाबा कराम अलैहिम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए इमामा पहनते थे। मुस्लिम शरीफ की हदीस है 3310, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मक्के में दाखिल हुए तो आपने स्याह इमामा पहना हुआ था। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में हदीस है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 234 235 तमाम हदीस है जिसमें हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु इमामा पहनते थे, हजरत अनस रदी अल्लाह तआला अन्हु इमामा पहनते थे, हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु इमामा पहनते थे और हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु इमामा पहनते थे। तो आपने सहाबा की इत्तिबा छोड़ के रियाल की इत्तिबा की, सुन्नत रसूल को छोड़ के आपने रियाल को अपनाया हुआ है। तो ये कहाँ लिखा हुआ है, किस हदीस में लिखा हुआ है जो इन लाल रुमाल वालों ने ये तरीका अपनाया हुआ है? आप तो कहते हैं सहाबा ने किया होता तो हम करते। सहाबा कराम रिदवान ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए इमामे पहने हैं। आपने लाल रुमाल कहाँ से लिए हैं बताएं? आप लाल रुमाल सिर्फ रियाल की खातिर लिए हुए हैं कि सऊदिया से रियाल आते हैं, तो आपने वही तरीका अपना सुन्नत रसूल को छोड़ के रियाल के चक्करों में आके आपने नई बिदतें शुरू की। उस वक्त आपको सहाबा याद नहीं आते। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़कर एक बिदत को इख्तियार किया, कहते जी हम इसको दीन नहीं समझते। तो क्या इमामा पहनना दीन में शामिल नहीं है? और दीन को छोड़ के, इमामा को छोड़ के लाल रुमाल लेना, ये क्या बिदत नहीं है? और दूसरा सवाल इन लाल रुमाल वालों से है कि सहाबा कराम अलैहिम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करते हुए उन्होंने दाढ़ियां रखी और 1 मुठ तक उन्होंने दाढ़ी रखी और उससे ज्यादा उन्होंने काट दी। बुखारी शरीफ में हदीस है 5892। अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा जब हज करते या उम्रा करते तो मुट्ठी से जायद दाढ़ी काट लेते थे और यही अमल हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु का था। तो आप सहाबा के अमल तरीके पर क्यों नहीं चलते? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए मुट्ठी से जायद दाढ़ी काट लेते थे। और इन्हीं से रिवायत बुखारी मुस्लिम में, बुखारी में हदीस नंबर है 5892 और मुस्लिम में 295 और हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला से रिवायत है मुस्लिम से 260 नंबर है। यही रावी है अब्दुल्लाह बिन उमर अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दाढ़ियों को बढ़ाओ और मूछें काटो। और यही दोनों सहाबी 1 मुट्ठी से ज्यादा दाढ़ी को काट लेते थे। आप भी कानून मानते हैं, हम भी मानते हैं कि हदीस को सबसे ज्यादा समझने वाला वो रावी होता है, वो सहाबी होता है। तो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुट्ठी से ज्यादा दाढ़ी को काट लेते हैं और आपकी दाढ़ी माशाल्लाह नाफ तक आती है। कुरान तो कहता है खुदू ज़ीनतकुम इंद कुल्ल मस्जिद, मस्जिद में जाओ, सूरह आराफ आयत नंबर 31 में, कि अच्छी तरह से खूबसूरत बन के जाओ। तो नाफ तक दाढ़ी होती है, आप कहते हैं हम सहाबा के तरीके पर चलेंगे। तो सहाबा तो मुट्ठी से ज्यादा दाढ़ी को काट लेते थे और आपने जो तरीका अपनाया, आप कहते हैं कि जी हम सुन्नत रसूल पर चल रहे हैं। तो अब यहाँ कहते हैं कि हमने सहाबा की थोड़ी माननी है, हम तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की माननी है। आप फरमाते हैं कि दाढ़ी बढ़ाओ तो हमने बढ़ाते जाना है। तो जिसने रिवायत की अब्दुल्लाह बिन उमर, जिसने रिवायत किया अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला, उनका अमल तो ये है कि 1 मुट्ठी से ज्यादा दाढ़ी काट लेते हैं। अब आपको यहाँ सहाबा कराम अलैहिम याद नहीं आते, सिर्फ आप धोखा देते आवाम को। तीसरी मिसाल कि हम सहाबा कराम अगर ईद मिलाद नबी मनाते तो हम भी मनाते, सहाबा कराम अलैहिम जो अमल करेंगे वो हम करेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ, अबू दाऊद शरीफ हदीस है 519। हजरत बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु जब अजान देते थे, फजर की अजान, तो फजर की अजान से पहले हमेशा ये दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अहमदुका वस्तईनुका अला कुरैशिन अन युकीमू दीनका। ये अल्लाह मैं तेरी हम्द बयान करता हूँ, तेरा शुक्र अदा करता हूँ और कुरैश के खिलाफ तुझसे मदद मांगता हूँ कि वो तेरे दीन को कायम करें। हजरत बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु हमेशा ये दुआ मांगा करते थे। आपने कब दुआ मांगी है? आप कहते सहाबा ने अगर किया होता तो हम करते, तो आपने कब ये दुआ मांगी है?
صرف دھوکہ ہے۔ صحابہ کرام رضوان سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد مناتے رہے ہیں۔ نسائی شریف حدیث نمبر 5426، صحابہ کرام رضوان بیٹھے ہوئے تھے، ذکر کر رہے تھے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا ذکر کر رہے تھے، تو انہوں نے عرض کی جلسنا ندعو اللہ، ہم بیٹھے ہوئے ہیں اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، وَنَحْمُدُ عَلَى مَا هَدَانَا لِدِينِهِ، اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد بیان کر رہے ہیں کہ اللہ نے ہمیں ہدایت دی اپنے دین کی، وَمَنَّ عَلَيْنَا بِكَ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا آپ کے صدقے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صدقے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا، تو ہم بیٹھے ہوئے اس کو ذکر کر رہے ہیں، یہ باتیں کر رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم واقعی یہی کر رہے ہیں؟ انہوں نے کیا عرض کیا، رسول اللہ بالکل ہم یہی کر رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فخر فرما رہا ہے۔ یہ صحابہ کرام رضوان آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مد و سرائی کر رہے ہیں، اسے تو ہم کہتے ہیں میلاد، کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا جائے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات بیان کیے جائے، اسے ہم کہتے ہیں میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ اور خود نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا میلاد کیسے منایا؟ بخاری شریف حدیث نمبر 3557، فرمایا میں اولاد آدم کے بہترین طبقات سے ہوتا ہوا اس طبقے میں پہنچا ہوں جس میں میں پیدا ہوا ہوں۔ تو یہی تو میلاد، اس کو ہم میلاد کہتے ہیں۔ جہاں تک بات ہے جلسے جلوسوں کی، قرآن پاک میں سورہ یونس میں آیت نمبر 58 اللہ فرماتا ہے قل بفضل اللہ برحمتہ فبذلک فلیفرحوا ھو خیر مما یجمعون، جب اللہ کا فضل اور اس کی رحمت پہنچے تو خوشیاں مناؤ۔ تو خوشی کا اظہار ہے، ہم اس چیز کے قائل ہیں کہ جلسے اور جلوسوں میں بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان کی جائے، آپ کا ذکر کیا جائے، نعتیں پڑھی جائیں، اور غیر شرعی کام نہ کیے جائے۔ اگر کوئی کرتا ہے تو ہم اس کے مخالف ہیں۔ ہم صرف اس چیز کے قائل ہیں کہ قرآن پاک کی تلاوت ہو، پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نعت ہو، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل بیان کیے جائیں۔ مسلم شریف حدیث نمبر 2276، حضرت واصلہ بن اسقع رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ نے اولاد اسماعیل علیہ السلام میں کنانا کو منتخب فرمایا، کنانا میں سے قریش کو، اور قریش میں سے بنو ہاشم کو، اور بنو ہاشم میں سے مجھے منتخب فرمایا۔ اسے کہتے ہیں میلاد مصطفیٰ۔ ترمذی شریف میں حدیث ہے 3606، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمایا اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے اسماعیل علیہ السلام کو منتخب فرمایا، اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے بنو کنانا کو۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنی آمد کا ذکر خود کر رہے ہیں، اسے کہتے ہیں میلاد مصطفیٰ۔ اور رب کائنات نے خود سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد منایا ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 81 اللہ فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، یاد کیجئے جب اللہ تبارک و تعالی نے تمام انبیاء علیہ السلام سے عہد لیا کہ لما آتیتکم من کتاب و حکمہ، جب میں تمہیں کتاب اور حکمت دوں، ثم جاءکم رسول، پھر تمہارے پاس وہ عظمت والے رسول آ جائیں، مصدق لما معکم، جو تمہارے پاس کتاب اور حکمت ہے اس کی تصدیق کریں، لتؤمنن بہ ولتنصرنہ، تم ضرور اس پر ایمان لانا اور ضرور اس کی مدد کرنا۔ جب کائنات نہیں بنی تھی اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا ذکر کیا کہ ثم جاءکم، پھر تمہارے پاس آئیں عظمت والے رسول، تم ضرور اس پر ایمان لانا اور ان کی مدد کرنا۔ تو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اقررتم واخذتم علی ذلکم مصری، کیا تم نے اقرار کر لیا اور بھاری ذمہ لے لیا؟ قالوا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين، اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں انہوں نے کہا ہم نے اقرار کیا، اور اللہ نے فرمایا گواہ ہو جاؤ ایک دوسرے پر، اور میں بھی گواہوں میں سے شامل ہوں۔ فمن تولى بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون، اللہ فرماتا ہے اس آیت کے بعد اگر کوئی پھر گیا تو وہ فاسق ہوگا۔ حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف نہیں چلتے، خلاف ورزی نہیں کرتے، جو خود رب فرمائے وہی کرتے ہیں، کٹ جائیں شہید ہو جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخالفت نہیں کرتے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب سے کتنی محبت فرمائی، یہ آپ کی آمد کا ذکر فرمایا، اور یہ سب سے پہلی محفل میلاد ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے سامنے کیا، جب آدم علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کوئی بھی دنیا میں ابھی تشریف نہیں لایا تھا، عالم ارواح میں سب سے پہلی محفل میلاد ہوئی ہے، ہم اسی کے قائل ہیں۔ تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں، عوام کو دھوکہ دیتے ہیں کہ جناب علی یہ ناچ ہو رہا ہے، گانا، اور ہم اس کے قائل ہی نہیں ہیں۔ اگر کہیں ہو رہا تھا ہم اس کو منع کرتے ہیں۔ دنیا میں کتنی شادیاں ہوتی ہیں، کتنے ناچ گانے ہوتے ہیں، تو کیا شادیوں کو روکا جائے گا یا ناچ گانوں کو روکا جائے گا؟
ये लोग धोखा देते हैं। तो मैंने आपको बताया आवाम को कैसे धोखा देते हैं कि सहाबा कराम रिदवान अगर करते तो हम भी करते। तो जो अमल सहाबा कराम रिदवान कर रहे हैं तो वो तुम क्यों नहीं कर रहे? सहाबा कराम रिदवान इमामा पहन रहे, तुमने लाल रुमाल ओढ़े हुए हैं। सहाबा कराम रिदवान आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करते, दाढ़ी रखते और एक मुठ से ज्यादा वो काट देते हैं, तुमने क्या काम किया हुआ है? सहाबा कराम रिदवान अजान से पहले दुआएं मांगते हैं और आप कितने मुनकिर हो अजान से पहले। और जहां मैंने पढ़ा है अल्हम्दुलिल्लाह, जिस मदरसे में सिंध में, वहां के मुअज्जिन हमेशा जब भी अजान देते थे और यही हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वाली दुआ पढ़ते थे। दोस्तों मालूम हुआ कि ये सिर्फ मिलाद की मुखालिफ है और सहाबा कराम रिदवान की आड़ में सहाबा का नाम लेके जिस सहाबा ने किया होता तो हम मनाते, ये सिर्फ झूठ बोलते हैं। अगर इसी बात पर चलते हैं तो फिर इन 3 बातों पर कम से कम ये अमल जरूर करें कि लाल रुमाल छोड़ के सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते इमामे बांधे। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा ने जो किया, एक मुठ से ज्यादा दाढ़ी को काट दिया, ये भी करें, पता चल जाएगा। और अजान से पहले वही बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की दुआ भी मांगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।